नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ईद का दिन चूँकि बिल्कुल करीब है तो ईद के मसाइल को जो है हम दोबारा से देख लेते हैं ताकि इस ईद को हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़रमान के मुताबिक और आपके उसवा के हिसाब से मनाने की भरपूर कोशिश करें। आप देखें कि ईद के दिन गुस्ल करना, खुशबू लगाना और मिसवाक करना जो है ये मुस्तहब है। हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, बेशक अल्लाह ताला ने इस रोज़ को मुसलमानों यानी जुमे को मुसलमानों का ईद का दिन बनाया है, लिहाजा जो शख्स जुमे के लिए आए इसे चाहिए कि गुस्ल करे, अगर खुशबू मैसर हो तो वो लगाए और मिसवाक भी करे। इसे इब्ने माजा ने रवायत किया है। तो जैसे जुमे को ईद का दिन कहकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी फ़जीलत बताई कि गुस्ल करे, खुशबू लगाए और मिसवाक करे, तो इससे फिर ये हमें समझ आ गई कि ईद के दिन ये तीनों काम करना जो है ये मुस्तहब हैं, यानी ज़रूर उसको अच्छे तरीके से अपनी ईद जो है वो मनाना चाहिए। फिर ये कि एक और रवायत हमें ये भी मिलती है कि ईद के रोज़ अच्छे कपड़े पहनना भी मुस्तहब है। ये मुस्तहब की जो इस्तिलाह है इसको समझ लें कि मुस्तहब फ़र्ज़ और सुन्नत से यानी सुन्नत मुअक्कदा वाली बात नहीं होती, बल्कि यानी अगर हम ऐसा कर लेंगे तो वो बहुत अच्छी बात है और उस पर हमें सवाब मिलेगा। लेकिन अगर ऐसा ना कर सकें किसी मजबूरी के तहत तो फिर उसमें गुनाह जो है वो इंसान को नहीं मिलेगा। अब दूसरी चीज़ जो हज़रत इब्ने अब्बास से ये रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईद के रोज़ सुर्ख धारियों वाली चादर पहना करते थे। तो इससे ये हमें पता चलता है कि ईद के रोज़ अगर इंसान के पास अच्छे कपड़े हों तो वो अच्छे कपड़े पहनना जो है मुस्तहब है, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इस दिन का एहतमाम किया करते थे, क्योंकि ये हमारे शिआर हैं और अल्लाह ताला ने ख़ुद यानी अपने नबी को हिदायत दी कि ये दो दिन जो हैं ये ईद के दिन हैं और इन दिनों को अच्छे तरीके से मनाना जो है वो चाहिए। इसका ये मतलब नहीं है कि ज़रूर इस दिन नए ही कपड़े बनाए जाएँ और बहुत महंगे और बहुत आला कपड़े जो है बनाए जाएँ, बल्कि कोई भी अच्छा यानी जोड़ा साफ़ सुथरा जो है इस दिन पहन कर फिर ईद की नमाज के लिए जो है वो जाना चाहिए। फिर आप देखें कि जैसे ईद उल फितर की नमाज के लिए जाने से पहले कोई मीठी चीज़ खाना सुन्नत है। यानी ये बुखारी की रवायत है ना कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईद उल फितर के दिन खजूरें खाए बग़ैर ईदगाह की तरफ नहीं जाते थे, यानी आप ईदगाह जाने से पहले कुछ खजूरें खाया करते थे, क्योंकि उससे पहले पूरे महीने के रोज़े होते थे और खजूरें आप ताक अदद में खाते थे, यानी 1, 3 या 7 या 5 या आपको ये ताक अदद जो है ये पसंद थे। लेकिन ईद उल अधा के रोज़ यानी कुर्बानी का जो 10 ज़िलहज का जो दिन है, इस दिन जो है आप कुछ खाए बग़ैर जो है आप जाया करते थे और वापस आकर रोज़ा जो है वो मतलब वापस आकर जो है फिर खाया करते थे। हज़रत अब्दुल्लाह बिन बुरैदा अपने बाप से रिवायत करते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईद उल फितर के रोज़ खाए बग़ैर घर से नहीं निकलते थे और ईद उल अधा के रोज़ नमाज ईद से पहले कोई चीज़ तनावल ना फरमाते थे। इसे तिरमिज़ी ने जो है रवायत किया है। लेकिन इस हवाले से एक और गलतफ़हमी जो है वो दूर होनी चाहिए। आम तौर पर लोग कहते हैं कि इस दिन हम रोज़ा रखेंगे और वो रोज़ा इस तरह से ख़त्म करेंगे कि हम ख़ुद अपनी कुर्बानी जब तक नहीं होगी उस कुर्बानी का गोश्त जो है वो खाएंगे। ये ठीक है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी कुर्बानी का गोश्त पकाकर खाया करते थे, लेकिन देखें कि ईद वाले दिन तो रोज़ा नहीं रखा जा सकता। तो अगर ये इंसान नियत करेगा उस दिन रोज़ा रखने की और कुर्बानी कई दफ़ा बहुत लेट हो जाती है, कई दफ़ा शाम को मगरिब के बाद तक जो है वो कुर्बानी नहीं हो पाती, तो क्या वो सारा दिन इंसान रोज़े में गुजारेगा, जबकि ईद के दिन तो रोज़ा जो है नहीं रखना। तो इससे फिर ये नई शरीयत की ख़िलाफ़ वर्जी जो है वो होगी। बस हम इस सुन्नत पे अमल कर सकते हैं कि हम जब ईद उल अधा की नमाज़ पढ़ने के लिए निकलें तो उस दिन हम कुछ ना खा के जाएँ और वापस आकर कोई ना कोई चीज़ ज़रूर खा लें, क्योंकि उस दिन रोज़ा रखना जो है वो गैर मसनून बल्कि बिल्कुल जायज़ नाजायज़ उमूर में जो है वो आ जाता है। फिर ये कि नमाज ईद के लिए ख़वातीन को भी ईदगाह में जाना चाहिए। हज़रत उम्मे अतिया से रवायत है, ये बुखारी और मुस्लिम की ये रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि दोनों ईदों के दिन हम यानी वो औरतें जो कि नमाज नहीं भी पढ़ सकती वो भी और पर्दा नशीन यानी तमाम औरतों को ईदगाह में लाएँ ताकि वो मुसलमानों के साथ नमाज और दुआ में शिरकत करें। और अलबत्ता जिन्होंने नमाज नहीं पढ़नी है वो औरतें सिर्फ़ दुआ में जो हैं वो शरीक होंगी।
گی۔ تو یہ بخاری اور مسلم کی روایت ہے۔ تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ عورتوں کے لیے بھی نماز عید پڑھنا جو ہے سنت موقدہ میں آتا ہے، اور عام طور پر عورتیں جو ہے اس چیز کا خیال نہیں رکھتی، اور ہمارے مرد بھی ان کو اس چیز کے اہتمام کرنے کی جو ہے وہ تلقین نہیں کرتے۔ تو اس لیے عورتوں کو بھی نماز عید کے لیے ضرور ہی جانا چاہیے تاکہ ہم اپنے شعار کا خیال رکھ سکیں۔ پھر عید کے حوالے سے نماز عید کے لیے پیدل جانا اور واپس آنا سنت ہے، یعنی اگر قریب کوئی عیدگاہ موجود ہے تو پھر پیدل بھی جایا جا سکتا ہے اور واپس بھی آ سکتے ہیں، کیونکہ حضرت عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عیدگاہ پیدل جاتے اور پیدل ہی واپس تشریف لاتے۔ پھر اس کے بعد دیکھیں کہ عیدگاہ جاتے ہوئے بکثرت تکبیریں کہنا جو ہے یہ سنت ہے، اور حضرت عبداللہ بن عمر جو ہیں رضی اللہ عنہما عید کے دن صبح سورج نکلتے ہی عیدگاہ تشریف لے جاتے اور عیدگاہ تک تکبیریں کہتے جاتے، پھر عیدگاہ میں بھی تکبیریں کہتے رہتے، یہاں تک کہ جب امام خطبے کے لیے ممبر پر بیٹھ جاتا تو اب تکبیریں کہنا جو ہیں وہ چھوڑ دیتے۔ پھر عید الاضحیٰ کے موقع پر تشریق کے تمام دنوں میں کثرت سے تکبیریں جو ہیں وہ کہنی چاہیے۔ یہ بخاری کی ایک روایت ہے، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما تشریق کے تمام دن سے مراد جو ہے 11، 12 اور 13 ذی الحج، اس میں نمازوں کے بعد اپنے بستر پر، اپنے خیمے میں، اپنی مجلس میں اور چلتے پھرتے تکبیریں کہا کرتے تھے۔ تو یہی چیزیں جو ہیں ہمیں بھی اپنی زندگی میں جو ہے جاری اور ساری جو ہے وہ کرنی چاہیے، تاکہ اللہ کی کبریائی جو ہے، اللہ کی تسبیح، اللہ کی تحمید، اللہ کی تہلیل جو ہے یہ ہمارے منہ سے ادا ہوتی رہے، اور اللہ تعالیٰ ان تمام کلمات کو بہت زیادہ پسند کرتا ہے۔ پھر عیدین کی نماز جو ہے تاخیر سے پڑھنا ناپسندیدہ ہے، اور جیسے عید الفطر کی نماز کا وقت اشراق کی نماز کا وقت ہے، اور عید الاضحیٰ کی نماز جلد، اور نماز عید الفطر کی نماز جو ہے نسبتاً یعنی اس سے ذرا دیر۔ عید الاضحیٰ کی نماز اس لیے جلدی پڑھنا ہے کہ ظاہر ہے کہ پھر انسان نے آ کر اپنی قربانی کرنی ہے، تو بہتر یہ ہے کہ جو قربانی کی عید ہے عید الاضحیٰ کی نماز جلدی پڑھو۔ اور اس کے حوالے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث ملتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نجران کے گورنر عمرو بن حزم کو تحریری طور پر یہ ہدایت فرمائی کہ عید الاضحیٰ کی نماز جلدی پڑھو اور عید الفطر کی نماز تاخیر سے پڑھو، اور لوگوں کو خطبے میں نیکی کی نصیحت کرو۔ تو اور اس کے علاوہ یہ کہ کھلے میدان میں نماز پڑھنے کا جو ہے وہ اہتمام کرنا چاہیے، اور عید الفطر اور عید الاضحیٰ کی نماز جو ہے یہ 2 رکعت ہے، اور اس سے پہلے اور اس کے بعد پھر کوئی اور نماز نہیں۔ جب یہ انسان یعنی عید کی نماز پڑھنے کے لیے جا رہا ہے تو اس سے پہلے بھی کوئی نماز نہیں پڑھنی چاہیے، اور اس کے بعد بھی کوئی نماز جو ہے مشروع نہیں ہے۔ پھر نماز عید کے لیے نہ کوئی اذان ہے اور نہ ہی کوئی اقامت، ٹھیک ہے نا۔ یہ سارے عید کے حوالے سے جو ہیں مسائل ہیں۔ اور عیدین کی نماز کی جو مسنون طریقہ یہ ہے کہ پہلے نماز پڑھی جائے گی اور پھر خطبہ، اس کے بعد جو ہے وہ خطبہ دیا جائے گا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ بھی معمول تھا کہ اب پہلے تو اسپیکر نہیں ہوتے تھے، تو اس وجہ سے آپ مردوں میں ایک دفعہ خطبہ دیا کرتے تھے اور پھر عورتوں کی طرف جا کر عورتوں کو بھی خطبہ اور پھر ان کی دعا جو ہے وہ ہوتی تھی۔ اسی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی تاکیدی حکم دیا کہ عورتیں بھی جو ہیں عید کی نماز میں آئیں تاکہ وہ دعا میں بھی شریک ہوں، اور پھر یہ جو ہے ہمارا شعار جو ہے یہ مکمل ہو سکے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس سنت کے اوپر صحیح طور پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور تاکہ ہم اپنے ان شعار کو زندہ کرنے والے بن جائیں۔ گویا کہ دین اسلام کو بلند کرنا، اس کی اقامت دین جو ہے ایک مسلمان کی جو ہے وہ صحیح اس کی زندگی کا مقصد جو ہے وہ ہونا چاہیے، اور اقامت دین کی شرط یہی ہے کہ دین کے سارے شعار کو جو ہے وہ زندہ کیا جا سکے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔